इस वक्त मौजूद हूँ अलकादर ट्रस्ट के बाहर। पाकिस्तान के सियासतदानों को सबक सिखाया गया है कि तुम लोग लूट करो, सूट करो, गरीब आवाम का खून चूसो, फैक्ट्रियाँ बनाओ, माल बनाए, इसकी इजाज़त है। तालीम दें, शऊर दें, इसकी हरगिज़ इजाज़त। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत में एलिजिबल होने के लिए, एक अच्छा लीडर बनने के लिए, पाकिस्तान में एलीट क्लास में बैठने के लिए, पाकिस्तान की रूलिंग क्लास में जाने के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो बड़ा दिलचस्प है। आज वो आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान में सियासतदान बनने के लिए, वजीर आजम बनने के लिए या कोई भी की रोल लेने के लिए आपको वारदातें करनी होती हैं। एक चीज बड़ी मशहूर है कि जितना बड़ा वारदातिया उतनी ज्यादा इज्जत। पाकिस्तान में आप देख लें, आप हिस्ट्री उठाकर देखें, पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस के गिने चुने दो चार नाम होंगे, उनके अलावा तमाम वो लोग जो कि एलीट क्लास में बैठे हुए हैं वो मुकदमात का सामना कर रहे होते हैं, उनके ऊपर सजाएं होती हैं, सजाएं माफ होती हैं। बिजनेसमैन आप निकाल के देख लें, उनके ऊपर पाकिस्तान की स्टेट बैंक का कर्जा होगा, उन्होंने सियासत में आकर वो कर्जा माफ करवाया होगा। यहाँ पर इन शॉर्ट अगर हम ये करें कि आपको कामयाब होने के लिए बहुत से क्राइम करने पड़ते हैं, बहुत जुल्म करना पड़ता है, आम गरीब आवाम का खून चूसना पड़ता है, आम लोगों को उनकी हैसियत में रखना पड़ता है, आम पाकिस्तानियों को जो कि अल्लाह के बाद इस रियासत में जिनके पास सबसे ज्यादा अख्तियार है, अल्लाह के बाद वो इस जमीन पर ताकत का सरचश्मा माने जाते हैं पाकिस्तानी आइन के तहत, उन्हें कीड़े मकोड़े समझना पड़ता है, फिर जाकर आपको इस सिस्टम में जगह मिलती है। इमरान खान ने एक बड़ी गलती की। उसने गलती ये की कि उसने अलकादर ट्रस्ट बना दिया। उसे चाहिए था कि मलक रियाज के साथ डील करता, एक एक प्राइम लोकेशन पे जमीन लेता, उस जमीन पर बंगला बनाता, उस बंगले में बहुत से लोगों को, ताकतवर लोगों को दमपुख्त खिलाता, वहां पर बैठाता, रात को महफिलें होती, शबाब और कबाब उधर पेश किए जाते। फिर जाकर वो दोबारा वजीर आजम मुंतखब होता, वो तीसरी दफा वजीर आजम मुंतखब होता और उसकी कामयाबी होती। उसने उसे समझ नहीं थी। इमरान खान सियासत से नाबल्द इंसान था। पाकिस्तान की सियासत का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो था उसे उसने रेड पेंसिल से निशान लगाया। उसने कहा जी मैं कौम बनाऊंगा, मैं इस कौम को तालीम दूंगा, मैं शौर दूंगा। मैंने शौकत खाना बनाया था, मैं जो जिस मंसूबे पर लग जाऊं मैं उससे पाया तकमील तक पहुंचाता हूं। उसने अलकादर ट्रस्ट बना दिया। अब उस अलकादर ट्रस्ट में हुआ क्या, ये बड़ा दिलचस्प है। मैं आज गुजर रहा था अलकादर ट्रस्ट के बाहर से, ये वीडियो एक रिकॉर्ड की तरह, वीडियो देखें उसके बाद आगे बढ़ते हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ अलकादर ट्रस्ट के बाहर। ये सामने अलकादर ट्रस्ट की रोड है और वो आपको बिल्डिंग नजर आ रही है अलकादर ट्रस्ट की। अब ये एक इबरत की जा है, ये एक इबरत है, ये यूनिवर्सिटी नहीं, ये निशान इबरत है। निशान इबरत उस हुक्मरान के लिए है जिसने सोचा कि वो इस अवाम को तालीम देगा। निशान इबरत है ये यूनिवर्सिटी उस शख्स के लिए जिसने दिली अलूम के लिए एक अदारा बनाया। निशान इबरत है ये यूनिवर्सिटी उस शख्स के लिए जिसने यहाँ पर एडमिशन देते हुए ये नहीं पूछा कि आप नून लीग के वोटर हैं, पीपल्स पार्टी के वोटर हैं या कौन सी सियासी जमात के हैं। ये अदारा सिर्फ और सिर्फ इसलिए बनाया गया क्योंकि उसने पाकिस्तानी अवाम को एजुकेट करना था और दीनी अलूम से मुस्तफीद करवाना था। अलकादर ट्रस्ट बन गया। इमरान खान को सजा सुनाने के लिए, ब्लैकमेलिंग के लिए कोशिशें की जा रही हैं, मगर फैसला ये करें इमरान खान को सजा हो जाएगी, क्या उसके बाद कोई सियासतदान, अशराफिया का कोई मेंबर, पाकिस्तान की एलीट का कोई मेंबर दोबारा यूनिवर्सिटीज़ की तरफ जाएगा? हरगिज़ नहीं। पाकिस्तान के सियासतदानों को सबक सिखाया गया है कि तुम लोग लूट करो, तुम लोग सूट करो, तुम लोग यहाँ पर गरीब आवाम का खून चूसो, माल बनाओ, फैक्ट्रियाँ बनाओ, पाकिस्तान से बाहर और अपने दुश्मन ममालिक में भी इन्वेस्टमेंट करो और पाकिस्तान में कुछ ना बनाना करो। और अगर आप बनाओगे तो ये अलकादर ट्रस्ट, ये मेरे हक़ में, ये इबरत है पाकिस्तानी सियासतदानों के लिए कि पाकिस्तानी अवाम के लिए कुछ नहीं सोचना। यकीन करें ये ट्रस्ट, मलक रियाज इसमें रेलिवेंट है ना, मलक रियाज को डिस्कस नहीं किया जाता, इस ट्रस्ट को डिस्कस किया जाता है, इमरान खान को डिस्कस किया जाता है, ब्लैकमेल किया जाता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि निशान इबरत बनाया जाए, इसके पीछे और कोई वजह नहीं। और अगर ये सजा हो गई इमरान खान को अलकादर ट्रस्ट में तो याद रखिएगा ये सदियों याद रहेगी। और ये याद इस तरह रहेगी कि पाकिस्तान में सियासतदान माल बनाए उसकी इजाज़त है, तालीम दें, शऊर दें, इसकी हरगिज़ इजाज़त। अच्छा, ये निशान इबरत है
یہ نشان عبرت ہے عمران خان کے لیے، یہ القادر ٹرسٹ کیس پاکستان میں سیاست کا سوچنے والوں کے لیے نشان عبرت ہے، یہ کسی بھی آنے والے نئے سیاستدان کے لیے نشان عبرت ہے، یہ ہر اس شخص کے لیے نشان عبرت ہے جو پاکستان کا سوچتا ہے، جو پاکستان کی عوام کا سوچتا ہے، جو میرا اور آپ کا سوچتا ہے، جو اس آئین کے تحت جس عوام کو اللہ کے بعد اصل طاقت کا سرچشمہ کہا گیا ہے، اس عوام کو اگر وہ حیثیت دیتا ہے، اگر اس قوم کو ویلیو دیتا ہے، اگر اس قوم کو کچھ بنانے کی سوچتا ہے، یہ نشان عبرت ہے ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے پاکستان کے اندر رہنا ہے اور طاقت اپنے پاس رکھنی ہے۔ بھائی آپ کا سب سے بڑا جرم یہ ہے کہ آپ نے اس قوم کو شعور دینے کی بات نہیں کرنی، آپ نے یہاں پر لوٹ مار کرنی ہے، آپ نے اس عوام کا خون چوسنا ہے، آپ نے فیکٹریاں بنانی ہے، آپ نے اپنی اپنے ایسٹس بنانے ہیں، آپ نے اپنے بنگلے بنانے ہیں، ان بنگلوں میں شراب اور کباب کی محفلیں کرنی ہیں، آپ نے رنگین راتیں بنانی ہیں، یہاں پر پارٹیز ہونی ہیں، آپ اشرافیہ کو مدعو کریں گے، وہاں پر ماحول بنائیں گے، تو شاید آپ اس سسٹم میں رہ سکتے ہیں، اس سسٹم کے لاڈلے بن کے رہ سکتے ہیں۔ مگر اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ بڑے پھنے ہاں ہیں، آپ اس قوم کو شعور دیں گے، آپ اس قوم کو بنائیں گے، انہیں تعلیم دیں گے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ عمران خان وزیر اعظم بننے سے پہلے کہتا تھا میں گورنر ہاؤسز کو، میں یہاں پر سرکاری عمارتوں کو یونیورسٹیز بناؤں گا۔ بنی یونیورسٹیز؟ نہیں بنی۔ آپ سوچیں اگر ایک ٹرسٹ بنتا ہے، القادر ٹرسٹ بنتا ہے، تو یہ 3 دفعہ اس فیصلے کو مہر کر چکے، اتنا پریشر دیا جا رہا ہے کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی تم ٹرسٹ بناتے ہو۔ تو آپ سوچیں اگر یہ گورنر ہاؤسز کو بناتا یونیورسٹیز، تو یہ اس وقت اس کی ہڈیاں چبا گئے ہوتے۔ یہ جو مردار چبانے والی قوم ہے، یہ جو اشرافیہ ہے، یہ جو ایلیٹ کلاس ہے، یہ تو انسان کو کچا چبا جائے۔ جو اس قوم کو، ان بھوکے ننگے لوگوں کو تعلیم کی بات کرے، شعور کی بات کرے، انہیں ایجوکیٹ کرے، یہ اتنے ظالم ہیں، یہ اتنے جابر ہیں۔ وہ ایک مثال ہے کہ کسی سے کسی نے پوچھا کہ تم اس قوم کے اوپر رول کیسے کرتے ہو، تم سردار ہو، یہ قوم تمہارے آگے سر کیسے جھکاتی ہے، یہ تمہارے مزارے جو ہیں یہ تمہارے آگے کیوں آگے پیچھے پھرتے ہیں؟ اس نے یہ انگریز کی کوئی قصہ ہے کہ اس انگریز نے کہا کہ ایک مرغا لے آؤ، اس نے اس مرغے کے پنکھ جو ہے وہ اکھاڑ دیے، اس کو تکلیف دی، اس کو مارا، اور اس کے بعد اسے چھوڑ دیا، اور تھوڑی دیر بعد اس نے دانا پھینکا، مرغا آیا، اس نے دانا چکا، اور جب اس نے دانا چکا تو اس نے کہا کہ اس قوم کے ساتھ میں یہی کرتا ہوں، میں انہیں تھوڑا تھوڑا دانا دیتا ہوں، مگر انہیں میں شعور نہیں دیتا، انہیں تکلیف دیتا ہوں۔ اسی طرح یہ اس قوم کو تکلیف دیتے ہیں، اس قوم کو شعور نہیں دیتے، اس قوم کو شعور دینے والوں کے ساتھ ان کی دشمنی ہے۔ اگر اس قوم کو شعور مل جائے، یہ نوجوان بچے کچھ جنہوں نے تعلیم حاصل کی، انہیں موقع ملا اس پاکستان کے حالات دے کر، اس شرافیہ کی بدماشی دے کر، وہ تاریخ میں سب سے زیادہ الاٹ جو ہے پاکستان کے نوجوان کی 65% نوجوان ہیں، سب سے زیادہ نوجوان حالیہ دور میں پاکستان چھوڑ کر گئے، تو یہاں پر شعور ملے گا تو یہ سوال پوچھیں گے، یہ جواب مانگیں گے۔ 8 فروری کو جو انہوں نے کیا لوگوں نے ان کے ساتھ، یہ لوگ ان کے گریبان تک پہنچ جائیں گے۔ تو اگر اشرافیہ کو اپنا گریبان بچانا ہے، اگر اشرافیہ کو اس ملک میں اپنی بدماشی قائم رکھنی ہے، تو انہیں تو اس قوم کو شعور نہیں دینے دینا، اور جو شعور کی بات کرے گا، جو شعور دینے کی کوشش کرے گا، اور جو یہ سوچے گا کہ وہ اس ملک کے لیے کچھ کر گزرے گا اور یہ اشرافیہ اسے چھوڑے گی، تو حال اس کا عمران خان جیسا کریں گے۔ اب یہ جنگ جو ہے یہ بڑی سخت ہے، یہ القادر ٹرسٹ کا فیصلہ نہیں ہے، یہ فیصلہ ایک عام کیس کا نہیں، یہ کرپشن کا نہیں، یہ فیصلہ ہے اس وقت اس اشرافیہ کا، کہ یہ اشرافیہ کیا سٹیپ بیک ہو پائے گی؟ کیا عمران خان جو کہ اب وزیر اعظم کی بات نہیں رہی، وزیر اعظم بننا بہت چھوٹی چیز ہے، وہ تو اسے سال پہلے آفر ہے کہ نیشنل حکومت میں آ جاؤ، اپنا وزیر اعظم بنوا لو، خود بن جاؤ۔ اب وزیر اعظم سے معاملات نہیں آگے بڑھ چکے ہیں، اب بات ہے کہ اس قوم کو شعور دینے کے اوپر سزا دی جانی ہے یا نہیں۔ عمران خان کہتا ہے کہ سزا دو، میں اس سزا کو بھگتوں گا، وہ ان لوگوں کو لڑ رہا ہے، وہ ٹکر رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیا کریں گے، کیا شعور دینے کی سزا ہوگی کل عمران خان کو، یا پھر القادر ٹرسٹ جیسی اور یونیورسٹیز بنے گی، اور ریسرچ سینٹرز قائم ہوں گے، اور یہاں پر تعلیم ہوگی، یہاں پر تربیت ہوگی، یہاں پر شعور ہوگا، یہاں پر دنیا یہاں پر آ کر ریسرچ کرے گی، یا پھر یہ القادر ٹرسٹ پہ سزا دے کر یہ قصہ صدیوں کے لیے خاموش کروا دیا جائے گا۔ اجازت دیجیے، اپنا ڈھیر زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔